अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, उम्मीद है आप तमाम बख़ैर आफ़ियत होंगे। प्यारे बच्चों, ये जो ज़माना है मुसलसल जद्दोजहद का ज़माना है। चाहे हालात जैसे भी आए, हमें अपनी ज़िंदगी में रुकना नहीं है, बढ़ते चले जाना है। क्योंकि जो रुक जाता है, जो थक जाता है, जो ठहर जाता है, ज़माना उसका इंतज़ार नहीं करता, वक्त उसका इंतज़ार नहीं करता, वो तो पर लगाए उड़ता ही चला जाता है। तो प्यारे बच्चों, मैं आपसे कहना चाहूँगी कि यकीन महकम अमल पे हम मोहब्बत पाते आलम। यकीन महकम अमल पे हम मोहब्बत पाते हैं आलम। जिहाद ज़िंदगानी में यह मर्दों की शमशीरें। जिहाद ज़िंदगानी में है ये मर्दों की शमशीरें। मतलब ये है कि हमें यहाँ मुसलसल मेहनत करना है, कभी रुकना नहीं, कभी थमना नहीं, कभी थकना नहीं है। क्योंकि ज़िंदगी इसी का नाम, हरकत का नाम ही ज़िंदगी है। तो अज़ीज़ तलबा, आइए आज जमात 12वीं के निसाब से उर्दू की हम आज इंशाल्लाह गज़ल की तरफ बढ़ते हैं और समझने की कोशिश करते हैं। उम्मीद है आप सभी के पास निसाबी किताबें मौजूद है, और नहीं तो फिर PDF फाइल के ज़रिए आप इस्तिफ़ादा हासिल कर सकते हैं। आप अपनी निसाबी किताब के सफ़ा नंबर 100 पर आ जाइएगा। हम पहले गज़ल के मफ़हूम को समझते हैं, गज़ल के माने को समझते हैं, गज़ल क्या चीज़ है। हाँ तो अज़ीज़ तलबा, जब हम किसी चीज़ की, किसी शय की बुनियाद या उसके असील को समझते हैं, तो फिर उस शय के तनावर होने में या उस शय के आगे तक के समझने में हमें दिक्कत नहीं होती। तो हमारे निसाब में जो गज़लियात है, उसको समझने से पहले, उसको पढ़ने से पहले हम असनाफ़ सुख़न के इस हिस्से को पहले समझते हैं। क्योंकि असनाफ़ हिस्सा अदब में 2 हिस्से हैं, जैसे हिस्सा नसर और हिस्सा नज़म। तो हिस्सा नज़म का ही ये एक हिस्सा है गज़ल। ठीक है, असनाफ़ सुख़न में गज़ल का भी शुमार होता है। तो आए हम गज़ल को समझते हैं कि गज़ल है क्या। तो देखिए, बताया गया उर्दू के शेरी सरमाए का बड़ा हिस्सा गज़लों पर मुश्तमिल है। आमतौर पर गज़लें पढ़ने में, सुनने में, कहने में बड़ी अच्छी लगती है। उसकी लय, उसकी तरन्नुम कानों को भली मालूम होती है, दिल को सुरूर आने लगता है, और गज़लें शायरी की दुनिया में छाई हुई नज़र आती है। तो यही बताया गया कि बड़ा सरमाया गज़लों का दिखाई देता है। गज़ल को, शोरा को हर ज़माने में मकबूलियत हासिल रही है। गज़ल को, गज़ल कहने वाले जितने शोरा रहे, उन्हें हमेशा मकबूलियत यानी शोहरत नसीब रही। इसके साथ साथ यहाँ पर यह बताया गया कि नक़ाद उर्दू शायरी की आबरू कहा है। नक़ादों ने गज़ल को उर्दू शायरी की आबरू कहा है। दक्कन के इब्तिदाई दौर से आज तक तमाम काबिल ज़िक्र शोरा ने उसे सिन्फ़ में तब आज़माई की है। यानी कि जितने शोरा गुज़रे हैं, अमूमन सभी ने गज़ल में कोशिशें की है, तब आज़माई की है। गज़ल ने अरबी क़सीदे के एक जुज़ तशबीब से अलहदा होकर एक मुस्तक़िल सिन्फ़ की सूरत इख्तियार की है। फ़ारसी शोरा का गैर मामूली कारनामा यह है कि उन्होंने अरबी क़सीदे में राइज मुसलसल अशार कहने के सिलसिले को बदल कर गज़ल के हर शेर को एक अलहदा मज़मून के लिए मखसूस कर दिया। नज़म के अशार मानवी सतह पर एक दूसरे से मरबूत हुआ करते हैं, जबकि गज़ल के हर शेर में एक नया मज़मून पाया जाता है। देखिए, यहाँ पर जो बताने की कोशिश की गई है वो ये है कि गज़ल का हर शेर माने के एतबार से जुदा गाना होता है, अपने आप में मुकम्मल होता है, अपना मफ़हूम खुद रखता है। किसी दूसरे मफ़हूम या किसी दूसरे शेर के मफ़हूम से उसका कोई राब्ता नहीं होता, कोई ताल्लुक़ नहीं होता। जिस तरह से क़सीदे या नज़म में होता है कि जब तक कि हम पहला शेर या दूसरा शेर पढ़ नहीं लेते, समझ नहीं लेते, हमें मुकम्मल तौर पर नज़म के मफ़हूम को समझने में दिक्कत होती है, हम समझ नहीं पाते हैं। तो यहाँ पर यही बताने की कोशिश की गई है कि गज़ल अपने आप में एक मुकम्मल पैराया है। मुकम्मल तौर पर यह एक ऐसी सिनफ़ है जिसको समझना बहुत आसान भी है।
غزل کی تاریخ کئی نشیب و فراز سے گزری ہے۔ نشیب و فراز یعنی اتار چڑھاؤ کے زمانے غزل نے دیکھے ہیں، کیونکہ غزل کے ساتھ اکثر ناانصافی بھی رہی، غزل کو بہت ہی برا بھلا سننے کو بھی ملا، جیسے کہ ابھی میں نے بتایا کہ ناقدوں نے اسے کبھی اردو شاعری کی آبرو کہا، تو کسی ناقد نے اسے کہا تھا کہ غزل کی گردن زنی کر دینی چاہیے۔ گردن زنی کر دینی چاہیے یعنی کہ غزل کو ختم کر دینا چاہیے، مطلب کبھی کبھی اسے تلخ تجربات سے گزرنا پڑا، تو کبھی اس کے حسن کی داد دی گئی۔ اس طرح سے غزل کی تاریخ جو ہے نشیب و فراز سے بھری پڑی ہے۔ اردو میں سلطان محمد قلی قطب شاہ پہلا صاحب دیوان غزل گو شاعر ہے۔ یاد رکھنے والی بات ہے، ہو سکتا ہے کبھی آپ کو پوچھا جائے کہ اردو میں پہلا صاحب دیوان غزل گو کون، تو قلی قطب شاہ کا نام آپ لے سکتے ہو۔ یہاں پر بتایا گیا ہے کہ ان کے کلام میں فارسی اور دکنی کا امتزاج ملتا ہے۔ اس کے بعد نشاطی، غواصی، وجہی اور بہت سے شعراء سے گزر کر غزل شمالی ہند پہنچی، مطلب یہ مختلف ادوار کے شعراء ہیں، الگ الگ ادوار کے الگ الگ دور کے شعراء ہیں جنہوں نے غزل کو اپنے دامن میں سمیٹا، جنہوں نے غزل کو اپنے پاس خوبصورتی کے ساتھ سنبھال کے رکھا، نہ صرف سنبھالا بلکہ اسے سنوارا، سجایا، نکھارا اور دنیائے ادب میں اسے اپنا ایک مقام دلانے میں کامیاب رہے۔ اسی طرح سے وہ شمالی ہند تک پہنچی اور دکنی دور میں غزل کی شائستہ شکل ولی کے یہاں ملتی ہے۔ ان کی استادی کا آج بھی اعتراف کیا جاتا ہے۔ ولی دکنی کی استادی کا آج بھی اعتراف کیا جاتا ہے، ولی دکنی کی غزلوں کو آج بھی پسند کیا جاتا ہے۔ شمالی ہند میں غزل کے اولین شعراء میں شاہ مبارک، آبرو ناجی اور حاتم قابل ذکر ہیں۔ میر اور سودا کا عہد اردو غزل کا دور زرین کہلاتا ہے۔ دور زرین سنہرا دور جس کو ہم کہہ سکتے ہیں، ایسا دور کن کا کہلاتا ہے؟ بتایا گیا میر اور سودا کا عہد دور زرین کہلاتا ہے، یعنی سنہرا دور کہلاتا ہے۔ اس کے بعد کے شعراء میں مصحفی، ناصر، آتش، غالب، مومن، ذوق، درد، داغ اور امیر مینائی کی غزلوں میں دہلوی اور لکھنوی تہذیب کے رنگ نمایاں طور پہ نظر آتے ہیں۔ ان کی غزلیں خوبصورت معلوم پڑتی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ یہاں یہ بھی بتانے کی کوشش کی گئی کہ غزل کے دیگر شعراء میں حسرت، جگر، فانی، اصغر، اقبال، فراق، مجاز، فیض، مجروح، رویج صدیقی، ندا فاضلی وغیرہ نام اہمیت کے حامل ہیں۔ موجودہ عہد کے غزل گو شعراء کی تخلیقی سمت و رفتار پر غور کرنے سے پتہ چلتا ہے کہ ان کے یہاں مختلف روایتوں کے واضح نشانات موجود ہیں۔ اس کے علاوہ ان کی غزل میں کلاسیکیت سے گریز، یعنی کہ قدیم زمانے میں جو رنگ ڈھنگ تھا غزل کا، اس سے پرہیز کیا گیا۔ ترقی پسند اور جدیدیت جیسے مختلف عناصر یکجا ہو گئے۔ ترقی پسند اور بتایا گیا جدیدیت کے معنی بھی نئے پن کے ہیں، مطلب جو نئے زمانے کے شعراء ہیں ان کے پاس روایتی غزلیں نہیں ہیں۔ روایتی غزلیں وہی عشق و عاشقی کی غزلیں، معشوق کے حسن کی داستانیں، یہی نہیں بلکہ ہم دیکھتے ہیں کہ جدید زمانے کے جدید شعراء میں جدیدیت کا رنگ چڑھا ہوا نظر آتا ہے۔ انہوں نے روایتی انداز کو بازو میں رکھ کر اسے نظر انداز کرتے ہوئے جس چیز کو اپنایا وہ ترقی پسندی ہے اور ساتھ ساتھ جدت پسندی ہے۔ موضوعات کے اعتبار سے اس میں عاشقانہ اور صوفیانہ رنگ کے علاوہ عصر حاضر کے مسائل میں الجھے ہوئے انسان کے جذبات و احساسات کی بھرپور عکاسی نظر آتی ہے۔ دیکھیں یہاں پر غزل اپنے آپ میں ایک خوبصورت نام ہے۔ غزل کا نام سنتے ہی، غزل اس صنف کا نام سنتے ہی ہمارے ذہن کے سوتے یہاں پر ترنم کی لے سے گونجنے لگتے ہیں۔ ترنم کی لے ہمارے ذہن میں یہاں پر چٹکنے لگتی ہے، ایک عجیب طرح کی جھنجھناہٹ سی ہونے لگتی ہے، عجیب طرح کی خوشی کا احساس ہونے لگتا ہے، مدہوشی اور خماری کا احساس ہونے لگتا ہے غزل کا نام سنتے ہی، کیونکہ غزل اپنے آپ میں ایک خوبصورت حسن رکھنے کے ساتھ ساتھ موسیقیت رکھتی ہے، نغمگی رکھتی ہے۔ اسی کے ساتھ یہاں پر غزل کے اندر ایک
खूबसूरती पाई जाती है। तो यहाँ ये बताया गया कि गज़ल में सिर्फ़ और सिर्फ वही आशिक़ाना या सूफियाना रंग ही नहीं है। अब जो मौजूदा ज़माने की गज़लें हैं, आज ही नहीं चंद साल पहले से लेकर आज तक की जो गज़लें हम देखते हैं, उसमें ज़िंदगी के, समाज के, माशरे के कई मसाइल को भी उजागर करने की कोशिश की गई है। कई मसाइल हम देखते हैं कि यहाँ गज़ल के ज़रिए पेश करने की कोशिश की गई और साथ साथ गज़ल में दीगर मसाइल को भी हल करने की तरफ रोशनी डाली गई है। उम्मीद करती हूँ कि ये गज़ल का इतना हिस्सा आपने समझ गए होंगे। अब मैं चंद एक बुनियादी और ज़ाहिरी बातें मैं गज़ल के हवाले से बताना चाहूँगी। गज़ल के कई मफ़हूम हैं, क्योंकि गज़ल का मैदान काफ़ी वसी है, तो गज़ल के कई एक मफ़हूम हैं जिनमें से अगर हम अलग अलग तौर पर देखना चाहें तो मालूम पड़ता है गज़ल की अज़ाई तरकीबी ले लें या गज़ल के जो हिस्से हैं या अज्ज़ा हैं, उनमें है मख्ता, मतला, फिर हुस्न मतला, फिर मख्ता। ठीक है, तो मतला के माने आपने अपनी पुरानी जमातों में, पिछली जमातों में भी गज़ल और गज़ल से ताल्लुक़ रखने वाले मफ़हूम को समझा होगा। बस अयादा करवाना चाहूँगी। मतला यानी कि गज़ल का पहला शेर जिसमें रदीफ़ काफ़िये की पाबंदी की जाती है। उसके साथ साथ कभी कभी ऐसा होता है कि दूसरा शेर भी काफ़िये की पाबंदी के साथ अदा किया जाता है, रदीफ़ के साथ अदा किया जाता है, तो उसे हम हुस्न मतला कहते हैं। कोई गज़ल का बहुत ही खूबसूरत और हसीन सा शेर जो होता है, या गज़ल का निचोड़ हम जिसको कह सकते हैं, या गज़ल का सबसे ज़्यादा खूबसूरत शेर या ऐसा शेर जो गज़ल में मुनफ़रद मकाम रखता है, उस शेर को हम हासिल गज़ल कहेंगे। इसी तरह से गज़ल का जो आखिरी शेर होता है, अमूमन आखिरी शेर जो होता है उसमें आम तौर पर शायर ख़ुद का तख़ल्लुस इस्तेमाल करता है, अपना नाम इस्तेमाल करता है या अपना तख़ल्लुस इस्तेमाल करता है, तो और कभी कभी तख़ल्लुस इस्तेमाल नहीं भी करता, लेकिन गज़ल का आखिरी शेर मख्ता कहलाता है। उसकी आम तौर पर पहचान यही है कि उसमें तख़ल्लुस इस्तेमाल किया जाता है। अब दूसरी बात ये है कि गज़ल के मफ़हूम को अगर हम देखें तो एक शेर का ताल्लुक़ दूसरे शेर से होना कोई ज़रूरी नहीं है, यानी गज़ल का हर शेर मानवी एतबार से अलग होता है, जुदा होता है, एक शेर का दूसरे शेर से कोई ताल्लुक़ नहीं होता। इसी के साथ साथ गज़ल का हर शेर अपने आप में मुकम्मल माने रखने के साथ साथ बहुत ज़्यादा वसी मफ़हूम को भी अदा करता है। इसके अलावा गज़ल में कई मौज़ू या कई उन्वान के तहत ख़यालात का इज़हार किया जा सकता है। जैसे हम ये समझ सकते हैं कि पिछले ज़माने की या रिवायती क़दीम गज़लें अगर हम देखते हैं तो अमूमन उसमें या तो हुस्न इश्क़ की बातें बयान की गई है। अब इश्क़ में इश्क़ हकीकी भी है, इश्क़ मजाजी भी है, या फिर हम देखते हैं सूफियाना तर्ज पर गज़लें लिखी गई है। लेकिन जैसे जैसे ज़माने ने तरक्की की, गज़ल ने भी अपनी पहचान ख़ुद बनाना शुरू कर दी। गज़ल की भी ज़िंदगी में बहार आ गई। गज़ल यहाँ पर किसी दोशीज़ा का नाम नहीं है। वैसे गज़ल के लुग़वी माने देखें तो गज़ल के माने हिरन की आँख है, या गज़ल के माने ऐसे भी है कि जो आहू होता है यानी हिरन होता है, उसके आँख पर जब तीर लगता है, उस पर जब तीर लगता है उस वक्त दर्द की जो करह होती है, उसकी दर्द की शिद्दत से जो आवाज़ निकलती है, तो उस पहली चीख को भी गज़ल कहते हैं। गज़ल का एक मफ़हूम ये भी है, गज़ल का मफ़हूम ये भी है कि हिरन की आँख पर लगने वाले तीर की वजह से जो पहली चीख निकलती है, पहली कराह जो निकलती है, उसे गज़ल कहा जाता है। आपने कभी गज़ाली आँखें सुनी होगी, यानी हिरनी जैसी आँखें। तो यहाँ पर गज़ल के बहुत सारे मफ़हूम हैं। ज़माने ने तरक्की करने के साथ साथ गज़ल के मैदान में काफ़ी जगह पाई जाती है। यहाँ पर बहुत सारे मफ़हूम, बहुत सारे मज़ामीन, बहुत सारे अनानीन यहाँ पर देखने को मिलते हैं, बहुत सारे उन्वानात हमें देखने को मिलते हैं। इस तरह से गज़ल में एक नया रंग, नया ढंग, नया आहंग पाया जाता है और गज़ल अपने आप में खूबसूरत, हसीन व तरीन सिनफ़ पाई जाती है या समझी जाती है। तो इंशाल्लाह आज हम ख्वाजा हैदर अली साहब से मुलाक़ात करते हैं, उनसे थोड़ी सी जान पहचान कर लेते हैं। आए हम ख्वाजा साहब से मुलाक़ात करें। हमारे निसाब की पहली गज़ल ख्वाजा हैदर अली साहब, जिनका तख़ल्लुस आतिश है, इन्होंने लिखी थी। तो आए हम सबसे पहले उन्हें मिल लेते हैं। आतिश का पूरा नाम ख्वाजा हैदर अली था।
وہ 1778 میں فیض آباد میں پیدا ہوئے۔ کم سنی ہی میں یتیم ہو جانے کی وجہ سے وہ اعلیٰ تعلیم حاصل نہ کر سکے۔ وہ نواب محمد تقی خان حوض کے یہاں ملازم ہو گئے۔ عجیب طرح کے ان کے تخلصات ہیں، جیسے کہ حیدر صاحب کے تخلص کو ہم نے دیکھا، آتش آگ لگاتے ہیں یہ اپنی غزلوں کے ذریعے۔ اسی کے ساتھ ساتھ کم سنی میں یتیم ہو جانے کی وجہ سے اعلیٰ تعلیم حاصل نہیں کر سکے، اور پھر بتایا گیا کہ وہ کس کے یہاں ملازمت کرتے تھے؟ نواب محمد تقی خان۔ انہوں نے اپنا تخلص بڑا عجیب سا رکھا ہے، کہتے ہیں انہیں حوض۔ انہی کے ہمراہ فیض آباد سے وہ لکھنؤ پہنچے۔ لکھنؤ میں انہوں نے مصحفی کی شاگردی اختیار کی، لیکن کسی بات پر خفا ہو کر رشتہ توڑ لیا۔ کس سے؟ مصحفی سے رشتہ توڑا تھا۔ آتش صاحب کو پتہ نہیں کس بات پر آتش لگ گئی تھی، آگ لگ گئی تھی، اور انہوں نے اپنا رشتہ لکھنؤ سے بھی توڑ بیٹھے، یعنی کہ لکھنؤ سے توڑنے سے مراد مصحفی سے توڑ بیٹھے تھے۔ آتش کا انتقال 1847 میں لکھنؤ ہی میں ہوا، حالانکہ وہ پیدا بھی یہی یو پی میں ہوئے تھے، فیض آباد میں ہوئے تھے، اور اس دنیا سے اس دنیا میں پہنچنے کے وقت وہ لکھنؤ میں رہا کرتے تھے۔ آتش کے مزاج میں قناعت تھی، یعنی صبر تھا۔ فقیرانہ زندگی بسر کرتے تھے، یعنی سادہ زندگی بسر کرتے تھے۔ دربار سرکار سے ربط ضبط انہیں پسند نہ تھا، یعنی پتہ چلتا ہے کہ وہ انتہائی سادہ انسان تھے۔ انہیں کسی بھی طرح کی چاپلوسی یا کسی بھی طرح کی مکاری عیاری سے کوئی سروکار نہیں تھا۔ ان کا ماننا تھا کہ دربار سرکار سے اگر رابطہ رکھتے ہیں، ضبط رکھتے ہیں، تو یقیناً یہ اپنی زندگی کو چاپلوسی کی زندگی بنانے کے برابر ہوگا۔ ان کی شاعری میں لکھنوی طرز نمایاں نظر آتا ہے۔ انہوں نے شعری صنعتوں سے خوب کام لیا ہے۔ اکثر ان کی شاعری میں شعری صنعتیں دکھائی پڑتی ہے، مختلف شعری صنعتیں دکھائی دیتی ہے۔ جذبات و احساسات کو بھی بڑے سلیقے سے نبھایا ہے۔ ان کے یہاں اخلاقی مضامین اور تصوف کے مسائل کے ساتھ ساتھ بلند خیالی اور حسن بیان بھی ہے۔ دیکھیے گا یہاں پر بتایا جاتا ہے کہ وہ احساسات و جذبات کے ماہر تھے، اور بڑے خلوص اور بڑے ہی سلیقے کے ساتھ انہوں نے اسے نبھایا بھی ہے۔ ان کے جو مضامین ہم دیکھتے ہیں تو اس میں تصوف کے مسائل بھی ہمیں دکھائی پڑتے ہیں، بلند خیالی اور حسن بیان سے بھی انہوں نے کام لیا ہے۔ تو آج ہم ایک مرتبہ اس نصاب کی پہلی غزل خواجہ حیدر علی آتش صاحب کو پڑھتے ہیں۔ آئیں دیکھتے ہیں ہم۔ ادب تا چند اے دست ہوس قاتل کے دامن کا، ادب تا چند اے دست ہوس قاتل کے دامن کا، سنبھل سکتا نہیں اب دوش سے بوجھ اپنی گردن کا۔ بہار ایک دل کے داغوں نے دکھائی چشم قاتل کو، بہار ایک دل کے داغوں نے دکھائی چشم قاتل کو، دہان زخم سینہ بن گیا دروازہ گلشن کا۔ کڑاپن آگے مردان خدا کے چل نہیں سکتا، کڑاپن آگے مردان خدا کے چل نہیں سکتا، کف داؤد میں یکساں ہے عالم موم و آہن کا۔ در فردوس پر رضواں سے رخصت کون لیتا ہے، در فردوس پر رضواں سے رخصت کون لیتا ہے، سمجھتا ہوں میں کھیل ایک پھاندنا دیوار گلشن کا۔ ہوئی ہے مردم دنیا کی صورت سے یہ بیزاری، ہوئی ہے مردم دنیا کی صورت سے یہ بیزاری، گماں ہوتا ہے اپنے سائے پر بھی ہم کو دشمن کا۔ ستایا ہے نیاحت انقلاب دہر نے ہم کو، ستایا ہے نیاحت انقلاب دہر نے ہم کو، رہا کرتا ہے چشم تر کے اوپر گوشۂ دامن کا، رہا کرتا ہے چشم تر کے اوپر گوشہ دامن کا۔ کیا ایک آن میں تیغ خزاں نے صاف دو ٹکڑے، کیا ایک آن میں تیغ خزاں نے صاف دو ٹکڑے، گماں ہی رہ گیا دشمن کو آتش اپنے جوشن کا۔ تو الحمدللہ ہم نے ایک دفعہ یہاں پر اس غزل کو پڑھا ہے۔ امید کرتی ہوں اس کی روانی آپ کے سمجھ آئی ہوگی۔ عزیز طلبہ، آپ اس غزل کے جو بھی مشکل الفاظ ہیں اسے اپنی بیاض میں تحریر کر کے رکھ لیجئے،
اور کوشش کیجیے گا لغت کا خاص طور پہ استعمال کیا جائے تاکہ آپ اس غزل کی وضاحت کو، اس غزل کی تشریح کو سمجھنے میں سہولت حاصل کر سکو۔ تو پیارے بچوں، کوشش کرنا ہے آپ نے اس غزل کے تمام اشعار کی وضاحت کرنے کی۔ انشاءاللہ پھر ہم مل کر کے اسے دوبارہ اگلے لیکچر میں سمجھنے کی کوشش کریں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔